बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। इस वीडियो में एक तो बात करेंगे कि 4 नमूने इमरान खान साहब पर जो हमला हुआ था, उनकी जान लेने की कोशिश की गई थी, उस केस में 4 नमूने पकड़े गए हैं। इन लोगों की बात करेंगे। बाकायदा इनके खिलाफ सबूत सामने आ रहे हैं और एक ख़ास किस्म का प्रेशर है इमरान खान पर हमला केस की तहकीकात के मामले में। एक ख़ास किस्म का प्रेशर है, उस प्रेशर की बात करेंगे। लेटेस्ट क्या है अभी मैं आपको अपडेट करूंगा। और दूसरा, ये जो आपने स्कार्सडेल DHA लाहौर का स्कूल जिसकी वायरल वीडियो देखी है, जिसमें बच्चियां ये गुत्थम गुत्था हैं, लड़कियां, और ये आपस में लड़ते हुए नाजेबा कलमात नहीं, मतलब गालियां दे रही हैं एक दूसरे को, छोटी बच्चियां हैं। मामला क्या है और अब इस सिलसिले में क्या हुआ है, इसकी भी बात करेंगे इस वीडियो में। पहले ये जो इमरान खान साहब पर हमला केस है, इसकी तहकीकात की बात कर लेते हैं। हुआ ये कि एक JIT बनी और इस JIT में 6 मेंबर्स थे और इन 6 मेंबर्स की इस JIT में कन्वीनर थे गुलाम महमूद डोगर साहब। इस JIT में 4 मेंबर्स ने, 4 सीनियर पुलिस वालों ने ये लिख कर दिया कि जो हमलावर है नवीद, ये एक हमलावर था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये कह रही है, इस मामले में दीगर लोग ये बता रहे हैं, हमें जो मौके की फुटेज है उसमें नजर आता है कि बाकायदा एक से ज्यादा गोलियों की आवाजें हैं और एक से ज्यादा वेपन यूज हुआ ये नजर आ रहा है। लेकिन इन 4 अरकान ने ये कहा कि हमलावर जो था वो एक था। दूसरा इन लोगों ने जो कहा वो ये था कि गोली जो है वो नवीद ने चलाई, नवीद के पीछे भी कोई नहीं है। अब इन 4 अरकान की जो बात थी वो बिल्कुल वही बात थी जो मुस्लिम लीग नून कर रही है, जो राना सनाउल्लाह कर रहे हैं, जो इमरान खान के मुखालिफिन कर रहे हैं। राना सनाउल्लाह मुस्लिम लीग नून के अलावा भी जो इमरान खान के मुखालिफिन है वो भी यही बात कर रहे हैं। इन चारों ने यही बात की। उसके बाद गुलाम महमूद डोगर साहब ने कुछ चीजें बताई और अब इन लोगों ने एक इन्हिराफ करती हुई तफसील मजीद लिख दी है। प्रोसिक्यूटर जनरल पंजाब खलीकुज़्ज़मा साहब ने इस सिलसिले में कुछ तफ्तीश की और फिर उस तफ्तीश के बाद उन्होंने अपनी सिफारिशात मुरतब करके दे दी हैं। जैसे इन 4 अरकान ने जब ये बात बता दी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये मौक़िफ़ कि इमरान खान पर हमले की साजिश थी, नवीद के पीछे मजीद लोग थे, ये सब कुछ हुआ है, इन लोगों ने इसको झुठला दिया। और इनके बारे में जब तफ्तीश की गई तो पता ये चला कि इन लोगों ने जाकर नवीद से सवालात नहीं किए, उससे तफ्तीश नहीं की, इस मामले में मजीद तफ्तीश नहीं की। इनमें से कोई भी हमला आवर से नहीं मिला और ये अपना फैसला देकर बैठे। इनमें से एक साहब जो हैं, ये RPO हैं, DIG साहब, इन्होंने ये कहा है कि वो कच्चे में ऑपरेशन कर रहे हैं हर बार और ये आए ही नहीं। एक और साहब हैं, सीनियर पुलिस ऑफिसर, उनका ये कहना है कि मैं नवीद से इसलिए नहीं मिला कि मैं नवीद से मिलूं और नवीद को कुछ हो जाए तो मुझ पे बात आ जाएगी। ये पाकिस्तान के साबिक वजीर आजम, पाकिस्तान के सबसे मकबूल लीडर पर हमला करने वाली तफ्तीश के सीनियर तरीन पुलिस अफसरान हैं और इन अफसरान में से एक शख्स ये कह रहा है कि मैं जाके मुल्जिम से, बल्कि मुजरिम है, वो शख्स तो खुद बता चुका कि मैंने फायरिंग की है, उससे मिलूंगा तो मुझ पर कोई बात आ जाएगी अगर उसको कुछ हो गया। और इनको मैंडेट दिया गया, बाकायदा सरकारी सतह पर रियासत ने मैंडेट दिया है तफ्तीश का। इन लोगों ने तफ्तीश नहीं की है, इन लोगों ने केस खराब किया है और जम के केस खराब किया है इन तमाम लोगों ने। तो ये इन लोगों की तमाम हरकत का कच्चा चट्टा था। अब JIT ने इनके खिलाफ कार्रवाई की सिफारिश कर दी है। बड़े बड़े पुलिस अफसरान ने ये कारनामे इस मामले में अंजाम दिए हैं। अब मैं आपसे मजीद अर्ज करूं कि आप नवीद का मामला देखिए, इस केस को देखिए, तो आपको नजर क्या आता है कि नवीद जैसे ही पकड़ा गया है उसकी एक वीडियो दूसरी वीडियो जारी हुई और जो जारी करने वाला था वो ये कहता है मुझे नहीं पता कैसे जारी हुई। फिर बाद में उसकी CCTV फुटेज सामने आई तो वो अपने मोबाइल से बनवा रहा था वीडियो। उस वीडियो में भी जो जारी हुई ये सुना जा सकता है, वो किसी को कहता है जी बस सर हो गया। तो कोई पीछे था जो इस तमाम तफ्तीश को खराब कर रहा था, जो इस मामले को शुरू से खराब कर रहा था और ये चीजें हमारे सामने थी, डे 1 से थी। अब इस मामले को मजीद खराब करने की मुकम्मल कोशिशें हो रही हैं, ये भी हम पूरी तरह से
دیکھ رہے ہیں۔ اب اس سلسلے میں بہرحال کارروائی کی سفارشات آ گئی ہیں کہ کیس کو خراب کیا جا رہا ہے۔ یہ 4 نمونے باقاعدہ طور پر ان کے خلاف یہ سفارشات خلیق الزمان صاحب کی جانب سے سامنے رکھ دی گئی ہیں۔ دوسرا، یہ جو بگڑی امیرزادیوں کا معاملہ ہے، جو آپ نے وائرل ویڈیو دیکھی ہے، بچیاں ہیں، یہ نوجوان بچیاں ہیں، بلکہ چھوٹی عمر کی بچیاں ہیں، یہ لڑ رہی ہیں باہم گتھم گتھا، اور ان بچیوں میں ایک بچی نیچے زمین پہ اس کو انہوں نے چھاپ لیا 2 بچیوں نے، اور اس کو نیچے گرا کے اس کے اوپر 2 بچیاں سوار ہیں، مار رہی ہیں، غلیظ گالیاں دے رہی ہیں۔ ایک اور بچی سائڈ پر سے آتی ہے اور وہ آ کے اس بچی کے منہ پہ لات بھی مارتی ہے، اور وہ جو نیچے بچی پڑی ہے وہ بھی گالیاں دے رہی ہے ان کو۔ اور کچھ لڑکے ہیں وہ ویڈیوز بنا رہے ہیں، ان کی آوازیں بھی سنی جا سکتی ہیں۔ پورا کیس یہ ہے کہ جنت ملک نام کی وہ جو بچی جس کے بالوں کا آخری حصہ آپ کو بلو نظر آ رہا ہے، وہ بچی اپنی بہن کے ساتھ ملی اور ان بچیوں نے مل کے مارا علیحہ کو، کیونکہ ان بچیوں نے نشہ کیا۔ یہ اسکارسڈیل اسکول، اسکارسڈیل نیو یارک کے نزدیک ایک قصبہ ہے امریکہ میں، اس پر اس کا نام ہے۔ تو یہ اسکارسڈیل انٹرنیشنل اسکول جو ہے، یہاں یہ کام ہو رہے تھے، اور اسکول نے بھی اس معاملے کو چھپایا، والدین نے بھی چھپایا، ضمانت قبل از گرفتاری کر لی اپنی بچیوں کی، اور ضمانت قبل از گرفتاری کروا کے والدین غائب ہو گئے گھروں پہ تالے ڈال کے۔ یہ رویہ ہے، بجائے اس کے کہ آپ اپنی بچیوں کو ایک بار سبق سکھاتے، قانون کے حوالے کرتے، اور قانون کے حوالے کرنے کے بعد یہ بچیاں سبق سیکھ جائیں، بعد میں آپ اس معاملے میں آگے بڑھتے، ضمانت وغیرہ کروا لیتے، ان کے والدین سے بات کرتے، جس بچی کو مارا پیٹا گیا علیحہ کے والدین سے معافی منگواتے، کیس ختم کرتے، پھر اسکول کو کوئی رول پلے کرتا، اور ہم ایک قابل ستائش رویہ سمجھتے اسے۔ یہاں تو جی امیر زادیاں، امیر والدین، اور یہ بھی اپر مڈل کلاس کا رویہ ہے، یہ ایلیٹس کا رویہ نہیں ہے، اپر مڈل کلاس کا رویہ ہے۔ جوتے کی نوک پہ رکھتے ہیں پورے سسٹم کو، اخلاقیات کو ایسی کی تیسی۔ یہ انہوں نے کیا and they get away with it easily۔ یہ ہمارے ہاں کی سچائی ہے۔ ہونا کیا چاہیے تھا کہ یہ بدتمیزی اسکول بھی جواب دہ ہوتا، یہ بچے کیا سیکھ رہے ہیں۔ اس کے بعد یہ بچے باقاعدہ طور پر نشہ کر رہے ہیں، ان کی ویڈیو بنا کر ان کے والد کو بھیجی گئی، والد صاحب اپنی بچیوں کو سمجھاتے ہیں، بچیوں کو انہوں نے غنڈہ گردی کے لیے چھوڑ دیا ہے، اور اس غنڈہ گردی کی سرپرستی بھی کر رہے ہیں وہ ضمانت کروا کے۔ تو کوئی سیکھنے سکھانے والا طریقہ نہیں ہے۔ گوروں کی آپ دیکھیں انٹرنیٹ پہ آپ کو ویڈیوز مل جاتی ہیں، ان کا بچہ اسکول میں دوسرے بچوں کو بلی کرے، صرف بلی کرے، تو وہ اپنے بچے کو انسان کا بچہ بنانے کے لیے گاڑی سے باہر میلوں چلاتے کہ تم نے یہ بدتمیزی کی، ہمیں اسکول میں بلایا گیا، پرنسپل نے بٹھایا، تمہاری شکایت کی، ہمیں شرمندگی ہوئی تمہاری وجہ سے، بندے کے پتر بن جاؤ۔ یہاں پر کوئی طریقہ ہی نہیں ہے۔ آپ نے اپنی بچیوں کو غنڈہ گردی کے لیے چھوڑ دیا، گالم گلوچ کے لیے چھوڑ دیا، مار کٹائی کے لیے چھوڑ دیا، اور اس کے بعد آپ اس غنڈہ گردی کی سرپرستی بھی کر رہے ہیں۔ یہ امیروں کے اسکولوں کا حال ہے، اور یہ ہوتا تھا کوئی غریب اسکول اور یہ سب کچھ ہوا ہوتا تو ابھی ہم کیا دیکھتے ہیں اپنی پولیس کو، پولیس کا رویہ کیا، وہ پکڑتی، پکڑ کے پکڑ لیا گیا، اسکول والے بھی پکڑ لیے گئے، یہ بھی پکڑ لیا گیا، شراب بیچنے والا بھی پکڑ لیا گیا، بچوں کو شراب بیچ رہا تھا، اور ساری تصویریں ہمارے سامنے آ جاتی ہیں۔ یہاں یہ امیر زادیوں کا، امیر زادوں کا معاملہ ہے تو کوئی گرفتاری نہیں، کچھ نہیں، خاموشی مکمل طور پہ، کیونکہ ہر ایک کا باپ ان میں سے انفلوئنشل ہے، طاقتور ہے، اثر و رسوخ والا ہے، اس لیے پولیس ان کے آگے کچھ نہیں کر سکتی۔ ہوتے ہی غریب کے بچے تو ایک بالکل مختلف رویہ آپ کو نظر آتا ہمارے قانون نافذ کرنے والے اداروں کا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو۔